बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गफ्फार खान। आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आज आपसे कुछ अपने मुल्क के हवाले से गुफ्तगू करूंगा कि हमारे हुक्मरान क्या कर रहे हैं, और कुछ मैं गुफ्तगू करूंगा कि चौधरी परवेज इलाही के हवाले से उन्होंने गुज़श्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और इससे पहले इमरान खान के साथ बैठे भी थे। और इमरान खान ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी जिसमें इमरान खान ने ऐलान किया था कि वो जुम्मतुल मुबारक के दिन असम्बलियों की तहलील का ऐलान करेंगे। तो परवेज इलाही ने गुज़श्ता रोज प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उनको जिस वक्त उनके जो आका हैं, जिनको वो अपने आका समझते हैं, या जो वो समझते हैं कि इनकी तरफ से हमारी सियासत है, तो उनकी तरफ से जिस वक्त उनको डांट डपट पड़ी है, तो उन्होंने गुज़श्ता रोज ARY को एक इंटरव्यू दिया है और वहां गुफ्तगू की है। उस हवाले से भी मैं गुफ्तगू करूंगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स भी कर दिया करें। अच्छा हुक्मरान अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ी नेमत है। जो हाकिम अपने मुल्क के मुतल्लिक सोचता है, अपनी अवाम के मुतल्लिक सोचता है, उस जैसा अच्छा इंसान कोई नहीं हो सकता। और ये एक हकीकत है, और इस्लामी हवाले से भी मैंने कुछ पढ़ा है कि जो हाकिम की सोच होती है, अल्लाह ताला उस हवाले से बहुत से फैसले भी करता है। लेकिन हमारे मुल्क की बदकिस्मती है कि हमको अच्छे हुक्मरान नहीं मिले। अगर अच्छे हुक्मरान मिलते, कोई ऐसा हाकिम मिल जाता जो ये सोचता कि हमने अपने पाकिस्तान को तरक्की की तरफ किस तरह लेके जाना है, हमने यहाँ की इंडस्ट्री को कैसे चलना है, हमने अपनी ज़राअत को, अपने किसान को किस तरह सहूलियात मुयस्सर करनी है, तो इस हवाले से हमें कोई अच्छा हाकिम नहीं मिला। अगर हमें कोई हाकिम मिला भी है तो वो इस तरह मिला है कि उसने करप्शन कैसे करनी है, उसको दिन रात यही लगी हुई है कि उसने करप्शन कैसे करनी है, और उसने फिर करप्शन का दिफा कैसे करना है। इसके अलावा हमें नहीं मिला, जिसकी वजह से आज हम एटमी कुव्वत होने के बावजूद, हम दुनिया की बेहतरीन फौज रखने के बावजूद, हम दुनिया की बेहतरीन ISI एजेंसी, खुफिया एजेंसी रखने के बावजूद, लेकिन हम दुनिया में पीछे हैं। आप अंदाजा लगा लें कि अफगानिस्तान, जो कि एक जंगज़दा मुल्क है, जहां पे कम से कम और कुछ ना कहा जाए तो 50 साल से मुसलसल जंग रही है, लेकिन इस वक्त भी उनकी करेंसी जो है हमसे बहुत ही ज्यादा आगे है। वह एक अफगानी और पाकिस्तान के तकरीबन 2.5 रुपए बन रहे हैं। और एक वक्त था उस वक्त जंग से रूस गया था, तो उस वक्त पाकिस्तान का 1 रुपया और अफगानी जो है 1000 बनते थे। लेकिन इन हुक्मरानों की गलत पॉलिसियों की वजह से, इनकी करप्शन की वजह से आज हमारा मुल्क कहां तक पहुंच गया है। लेकिन इसके साथ साथ ये भी देखें कि यही अवाम है, इसी अवाम में से लोग हैं जो आज भी जिए भुट्टो का नारा लगाते हैं, जो आज भी नवाज शरीफ को अपना मसीहा समझते हैं, जिन लोगों ने मिलकर मुल्क को बर्बाद किया है। जो पाकिस्तानी गैर मुमालिक का सफर करते हैं या वहां पे आते जाते हैं, उनको मालूम है तमाम मुमालिक अपनी चीजें तैयार करते हैं और उनको आलमी मंडी में लेके जाते हैं, और वहां पे एक तो उस मुल्क का नाम रोशन होता है, और दूसरे नंबर से वहां पे डॉलर आते हैं, वहां से पैसा आता है और अच्छा पैसा मिलता है, जिसकी वजह से मुल्क तरक्की करता है। लेकिन अफसोस से कहना पड़ता है कि चंद एक चीजों के अलावा हमारे पास कुछ भी नहीं है जो हम आलमी मंडी में बेचें, जबकि हमारे पास, हालांकि पाकिस्तानी बहुत ज़हीन है, इनको उनकी सोच समझ, इनकी जहानत बहुत ज्यादा है। इनके अच्छे अक्लमंद जहन को किस तरफ लेके जाया जाता है कि तखरीबकारी किस तरह करनी है, किसी को लूटना किस तरह है, किस तरह किसी के माल को अपना माल समझ के किस तरह खाना है। ये हमारे हुक्मरानों की तरफ से हमें ये रहनुमाई मिल रही है। तो इसलिए आज हम दुनिया में परेशान भी हैं, और दुनिया में हमारे लिए हमारी इज्जत और कदर भी नहीं है। लेकिन अफसोस यह है कि इसके बावजूद भी आज भी हम उन लोगों की, उन हुक्मरानों की बेहतर समझते हैं, या उनके नारे लगाते हैं कि जिन्होंने मुल्क को बर्बाद किया है और जिनको हम कई कई बार आजमा चुके हैं। इमरान खान इख्तियार में आए तो उन्होंने वो काम शुरू किए
جو الیکشن کے لیے نہیں، جو ووٹ عوام سے ووٹ حاصل کرنے کے لیے نہیں، بلکہ عوام کی بہتری کے لیے تھے، جس میں سب سے بڑے منصوبے جیسے ڈیم بن رہے ہیں، 3 ایسے بڑے ڈیم ہیں جن کو کم سے کم 10 سال سے لے کے 15 سال تک لگ جائیں گے۔ اگر وہ ڈیم بن گئے، اس کے بعد ہماری جو توانائی ہے وہ اس میں اضافہ ہو جائے گا، ہماری بجلی میں اضافہ ہو جائے گا، جس کی وجہ سے ہم اکثر اوقات پریشان رہتے ہیں۔ اسی طرح اور بھی بہت سے منصوبے ہیں جو عمران خان نے شروع کیے۔ عمران خان اپنے وطن سے محبت کرتے ہیں، اور اسی محبت کی وجہ سے ان کو اس چیز سے غرض نہیں ہے کہ اقتدار تو آتا جاتا رہے گا، لیکن کچھ نہ کچھ ملک کے لیے کیا جائے۔ لیکن بدقسمتی ہے کہ پھر وہی مورے استعمال ہوئے، وہی غیر ملکی سازشیں تیار ہوئیں، اور پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو لپیٹ دیا گیا۔ آج عمران خان کا سب سے بڑا مطالبہ کیا ہے؟ وہ ایک ہی مطالبہ ہے کہ جلد الیکشن کرائے جائیں تاکہ ملک میں استحکام ہو، تاکہ دنیا ہمارے اوپر اعتماد کر سکے۔ جو الیکشن ہو وہ صاف شفاف ہو۔ اگر صاف شفاف الیکشن ہوگا تو صاف ظاہر ہے حکومت بھی بہتر آئے گی، اور جو اس کو بہتر مینڈیٹ ملے گا، اور اس میں بیوروکریسی کی یا اسٹیبلشمنٹ کی بھی مداخلت نہیں ہونی چاہیے۔ عمران خان کا سب سے بڑا مطالبہ یہی ہے۔ اگر عمران خان صاف شفاف الیکشن چاہتا ہے تو اس میں ملک کی بہتری ہے۔ صاف شفاف الیکشن ہونے سے ملک میں بہتری آئے گی، استحکام آئے گا، ملک ترقی کرے گا۔ عمران خان یا پاکستان تحریک انصاف جس وقت بھی الیکشن ہوتے ہیں ایک ہی چیز سوچتے رہتے ہیں کہ ہم نے ان کی دھاندلی کس طرح روکنی ہے، یہ الیکشن کو انہوں نے چرانا ہے، جو ووٹ چرانے ہیں ان کو کس طرح روکنا ہے، ووٹر لسٹوں میں ہم نے انہوں نے جو اس میں تبدیلیاں کرنی ہیں ان چیزوں کو کس طرح روکنا ہے، جس میں نون لیگ ہے، پی پی ہے، مولانا فضل الرحمان کی ہے، یا اور 13 جماعتیں ہیں ٹوٹل، تقریباً بڑی بڑی جو جماعتیں ہیں۔ ان کی سوچ کیا ہوتی ہے کہ ہم نے الیکشن میں دھاندلی کس طرح کرنی ہے، ہم نے ووٹر لسٹوں میں اپنے لوگوں کا اندراج کس طرح کرانا ہے، ہم نے مرے ہوئے لوگوں کا ووٹ کس طرح بھگتوانا ہے۔ یہ ہے تبدیلی، یہ ہے عمران خان کی سوچ، اور یہ ہے ان لٹیروں کی سوچ جنہوں نے آج تک ملک کو برباد کیا ہے۔ اور اب میں آتا ہوں پرویز الہی کے حوالے سے کہ پرویز الہی کیا کہہ رہے ہیں۔ انہوں نے گزشتہ روز پریس کانفرنس کی ہے، تو وہ میں آپ کو سناتا بھی ہوں۔ آئیے ہم سنتے ہیں پہلے کہ پرویز الہی کیا کہہ رہے ہیں۔ کیوں ہم چھوڑے؟ آپ کے پاس یہ مینڈیٹ کس نے لیا تھا؟ عمران خان صاحب نے لیا تھا نا، میں نے تو نہیں لیا، ہم تو کولیشن پارٹنر تھے۔ میں نے بہت خان صاحب کو یہ بات کہی 3 مہینے پہلے، میں نے مونے سے میں نے کہا دیکھو باجوہ صاحب ہمارے محسن ہیں، آپ کے محسن ہیں، پی ٹی آئی کے محسن ہیں، یار خدا کا خوف کرو، ان کے خلاف نہ بولیں۔ اور یہاں بھی میں نے جب ہم ملے نا 2:30 بجے، میں مونے سے حسین لائی، اس وقت بھی میں نے کہا کہ دیکھیں باجوہ صاحب کے خلاف نہیں بات کرنی۔ کہتا ہے یار بہت سفارشیں آئی ہیں، مجھے بھی آئیں، تو میں نے کہا پھر مان لینا۔ اب انہوں نے جو زیادتی کی عمران خان صاحب نے، ہمیں ساتھ بٹھا کے مجھے میرے سامنے باجوہ صاحب کے ساتھ اور ان کو برا بھلا کہنا، یہ بڑی زیادتی ہے، اور پی ٹی آئی کو چاہیے یہ یاد رکھے، آسان فراموش نہ بنے۔ باجوہ صاحب کے احسان ہیں۔ پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ ہمارا محسن ہے۔ پرویز الہی کہہ رہے ہیں کہ جنرل باجوہ پی ٹی آئی کا محسن ہے۔ پرویز الہی صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم کیوں یہ حکومت چھوڑیں۔ پرویز الہی صاحب آپ نے حکومت چھوڑنی بھی نہیں ہے، آپ جس طریقے سے آئے ہوئے ہیں آپ کو معلوم ہے، آپ کو عوام نے مینڈیٹ نہیں دیا ہوا، آپ بلیک میل کر کے آپ 10 ممبران کے ساتھ پاکستان کے سب سے بڑے صوبے کے وزیر اعلیٰ بنے ہوئے ہیں، اور آپ کیوں چھوڑیں گے؟ آپ کو تو اس چیز سے غرض ہی نہیں ہے۔ آپ نے تو رات کو زرداری کے ساتھ مل کر بیٹھ کر اپنے آئندہ کے لیے منصوبے تیار کیے تھے، اور صبح جس وقت آپ کو دوسری طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے گرین سگنل ملا تو آپ سب کچھ چھوڑ چھاڑ کے آپ عمران خان کے پاس چلے گئے، کیونکہ عمران خان کی مجبوری تھی کہ وہ اگر آپ کو نہ لیتا تو پھر اس ملک کے ازلی دشمن اس میں برسر اقتدار آ جاتے، جو پہلے ہی ملک کو لوٹ کر اور ملک کو برباد کر چکے ہیں۔ تو عمران خان نے تو آپ کو بہتر سمجھا، آپ کو ساتھ ملایا، آپ کو اس نے وزارت اعلیٰ دی۔ اگر جنرل باجوہ سے محسن ہے تو آپ کے تو ضرور محسن ہے۔ عمران خان پر ایک دبا لگا ہوا تھا کہ عمران خان نے اپنے دور اقتدار میں مونس الہی کی کرپشن میں اس کو رعایت دی ہے، اس کو گرفتار نہیں ہونے دیا، اس کو جیل میں نہیں جانے دیا، اس کے جو کیس ہے ختم کیا ہے۔
परवेज इलाही साहब, आपने आज इंकशाफ करके ये बहुत बड़ा इंकशाफ किया अपने इंटरव्यू में कि जनरल फैज हमें गिरफ्तार करना चाहता था और हमने शिकायत की जनरल बाजवा साहब को, और उन्होंने फिर उसको उसके साथ नाराजगी का इजहार किया और हम जनाब गिरफ्तार नहीं हुए। और इसी तरह अगर परवेज इलाही साहब अगर वो मोहसिन है तो आप लोगों के तो मोहसिन हैं, ना तो वो मुल्क के मोहसिन है और ना ही पीटीआई के मोहसिन है। क्योंकि अगर वो मुल्क के मोहसिन होते या जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मोहसिन होते तो इस तरह एक चलती हुई हुकूमत को वो ना जाता ना करते, रजीम चेंज के लिए वो रास्ते हमवार ना करते। उन्होंने जिस वक्त इमरान खान की हुकूमत तब्दील की जा रही थी, इमरान खान वजीर आजम अभी इमरान खान वजीर आजम थे, उन्होंने इस्तीफा नहीं दिया था, उनकी हुकूमत खत्म नहीं हुई थी, और इसके बावजूद जनाब जेल की वैनें भी पहुंच गईं, और जो बहुत से जो काम कर रहे थे करप्शन के खिलाफ, जो अफीसरान काम कर रहे थे, उनके खिलाफ लिस्टें भी तैयार हो गई कि वो मुल्क से बाहर ना जाएं। जनाब चौधरी परवेज इलाही साहब, ये कौन कर रहा था आप नहीं जानते। और इसके बाद जो एक जुल्म की दास्तान शुरू हुई, जो जिस तरह सहाफियों को जलीलो ख्वार किया गया, जिसने भी हक की आवाज उठाई या जो रजीम चेंज के खिलाफ जिसने भी आवाज उठाई उसको पकड़ा गया, उसको मारा गया, उसके ऊपर तशद्दुद किया गया, उनको नंगा किया गया, यहां तक कि अरशद शरीफ को जनाब यहाँ मुल्क छोड़ना पड़ा। फिर उस मुल्क छोड़ने के बावजूद उनको दुबई में भी न रहने दिया गया, उनको कीनिया तक पहुंचाया गया और वहां से वो उनको उसको शहीद कर दिया गया। ये सब कौन कर रहा था? चौधरी परवेज इलाही से आपके तो वो मोहसिन हैं। क्या आपको याद नहीं है कि जनरल परवेज मुशर्रफ साहब भी आपके मोहसिन थे? उन्होंने आप लोगों को ये काफिले किसने बनाई थी? परवेज मुशर्रफ ने बनाई थी, और आप लोगों को इख्तिदार में लाए थे, डिप्टी प्राइम मिनिस्टर बनाया था। वो कौन था जो कहता था कि परवेज मुशर्रफ को हम 10 बार वर्दी में सदर बनाएंगे? आप ही तो थे। क्या जनरल मुशर्रफ आप लोगों का मोहसिन नहीं था? असल जो आप लोगों का मोहसिन है वो तो जनरल मुशर्रफ था, जिसने आपको काफिले बना के दी, जिसकी खट्टी आज भी आप खा रहे हैं, और उसी की वजह से है कि आपकी आज भी सियासत जिंदा है, वरना आप लोगों की तो सियासत ही जिंदा ना होती। लेकिन वो कितना अच्छा आपका मोहसिन था, उसके साथ आप लोगों ने क्या किया? उसका कितना आप लोगों ने दिफा किया है? आज कितना आप दिफा कर रहे हैं? आज आप बैठे कह रहे हैं कि ये पीटीए का मोहसिन है, हमारा मोहसिन है। याद रखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर वो वर्कर नहीं है जो नून लीग का है या वो पीपी का है, जो जैसे उनका लीडर कह देगा वैसे ही चल पड़ेंगे। ये वो वर्कर नहीं है। हमारे सामने बहुत सी मिसालें मौजूद हैं कि जिस वक्त भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने या उनके रहनुमा ने गलत फैसला किया इलेक्शन में, उसका पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के उस इलाके के कारकुनों ने खूब रिएक्शन दिया है, और उसको जो नहीं वो समझते थे कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ मुखलिस नहीं है, और इसको पीटीआई ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से इसको टिकट दे दिया गया है, लेकिन उन्होंने बल्कि बदला लिया है। जिसकी मिसाल मैं आपको लिया में 2 अफराद से दे सकता हूं। एक है अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, मार फजल सुमरा साहब, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में थे और बहुत ही अच्छे अंदाज में वो चल रहे थे। शाह महमूद कुरैशी साहब के साथ भी उनके साथ बहुत अच्छा तल्लक था। ये तो 2013 के इलेक्शन की मैं बात कर रहा हूं। तो उस मौके पे वो एमपीए के उम्मीदवार थे, लेकिन पीटीआई के कुछ रहनुमाओं ने मिली भगत के तहत हाशिम सऊ को टिकट दे दिया और उनको एमपीए का कैंडिडेट बना दिया, जबकि वर्कर समझता था कि मार फजल हुसैन सुमरा जो है वो बेहतर कैंडिडेट हैं और वो उन्होंने मेहनत भी की हुई है। उसका नतीजा क्या निकला कि जिला लिया से 2 सीटें चलेंगी, एक एमएनए की सीट भी ना मिल सकी और एक वो सीट भी ना से मिल सकी जहां पे गलत फैसला किया गया था और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर ने उनको फिर वोट नहीं दिया, जिसकी वजह से जो मार फजल सुमरा था उसको बिरादरी का उसका बहुत अच्छा वोट बैंक था। जिसको टिकट मिला था मलिक हाशिम सऊ से भी उसने ज्यादा वोट लिए। और दूसरी मिसाल मैं आपको 2018 के इलेक्शन की मैं आपको मिसाल देता हूं। 2018 के इलेक्शन में पीर रफाकत हुसैन गिलानी पीटीए में शामिल हो चुका था। पीटीए के हवाले से वो उम्मीदवार था और कैंडिडेट जो उसका एमएनए मलिक नियाज अहमद जखर थे वो भी उसको सपोर्ट कर रहे थे और पूरी तंजीम भी उसको सपोर्ट कर रही थी। लेकिन जब ऊपर से गलत फैसला हुआ, जो एमपीए का टिकट है वो मलिक गुलाम हैदर थिंद की बीवी को दे दिया गया, जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वर्कर की तरफ से खामोश रिएक्शन आया
اور وہ جو غلط ٹکٹ دیا گیا تھا اس کو ووٹ نہیں ملا، جو غلط ٹکٹ دیا گیا تھا، جو ورکر سمجھتا تھا کہ یہ ہمارے لیے مخلص نہیں ہے یا ان لوگوں کے یہ غلط ٹکٹ دیا گیا ہے، تو پاکستان تحریک انصاف کے خاموش ورکر نے ان کو ووٹ نہیں دیا اور اس کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیا جو پہلے سے پی ٹی اے میں موجود تھا اور اس کو وہ آزاد الیکشن لڑ رہا تھا اور پھر وہ الیکشن جیتا ہے۔ پیر رفاقت حسین گیلانی آزاد حیثیت سے الیکشن جیت کر پھر پی ٹی اے میں شامل ہو گئے۔ تو آنے والا وقت بتائے گا پرویز الہی صاحب کہ آپ کے جو کینڈیڈیٹ ہوں گے، آپ ابھی سیٹوں کے مطالبات کر رہے ہیں، پاکستان تحریک انصاف کو بلیک میل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ بے شک پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کی طرف سے یا عمران خان کی طرف سے کچھ ایسے فیصلے مجبوراً ہو بھی جائیں گے تو اس کا ریئیکشن پاکستان تحریک انصاف کا ورکر کارکن ضرور دے گا اور آپ کو آئندہ آنے والے الیکشن میں ان چیزوں کا پتہ چل جائے گا، کیونکہ آپ جس وقت سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اتحادی کے طور پر آئے ہیں اس وقت سے مسلسل پاکستان تحریک انصاف کا ورکر دیکھ رہا ہے کہ آپ ان کا پاکستان تحریک انصاف کو بلیک میل کر رہے ہیں اور اس بلیک میل کر کے ہی آپ نے وزارت لی ہے اور آئندہ کے لیے بھی آپ بلیک میل کر رہے ہیں، اور کوئی شخص نوٹ کر رہا ہو یا نہ کر رہا ہو، لیکن پاکستان تحریک انصاف کا ورکر یہ سب چیزیں نوٹ کر رہا ہے اور اس کا جو جواب آپ کو لوگوں کو ملنا ہے نا وہ صرف اور صرف الیکشن کے دن جا کے ملنا ہے۔ سامعین، ہم نے تو وہ کام کرنا ہے جو ہمارے ملک کے لیے بہتر ہو، جو ہمارے آنے والی نسل کے لیے بہتر ہو، اور ہم نے ان لوگوں کا مقابلہ کرنا ہے کیونکہ یہ ہمارا ملک ہے، یہاں پہ ہماری جو نسل ہے اس نے رہنا ہے، ہمارے آنے والی نسل نے رہنا ہے۔ ہمیں بہترین اور مضبوط پاکستان چاہیے جس کے لیے ہماری تگودو جاری رہی تھی۔ بہت بہت شکریہ۔ انشاءاللہ آئندہ ویلاگ میں پھر دیکھیں گے کہ کون سے اہم ایشو ہے جس پر گفتگو کرنی ہے۔ اللہ حافظ۔